खबर अहाद और उनकी किस्में मशहूर, अजीज़, गरीब और फिर गरीब की दो किस्में, फ़र्द मुतलक और फ़र्द निस्बी। अब सफ़ा नंबर 61 पर आ जाए, यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं वो मैं आपको बता दूँ। अब यहाँ पर खबर मकबूल होता है और एक खबर मरदूद होता है। खबर मकबूल का मतलब हदीस मकबूल। हदीस मकबूल या खबर मकबूल ये वो खबर होती है कि जिसको कबूल किया जाए, जिस पर अमल किया जाता हो। और ख़बर गैर मकबूल या जिसको ख़बर मरदूद भी कहा जाता है वो होती है जिस पर अमल नहीं किया जाता, ऐसे हदीस को रद्द किया जाता है। तो ख़बर मकबूल कुल जो है ना, ये इनकी 4 किस्में। कितनी किस्में हैं? 4 किस्में। ये सफ़ा नंबर 62 पर आप देखें, एक है सही लिज़ातिही, दूसरा है सही लिगैरिही, और एक हसन लिज़ातिही और एक है हसन लिगैरिही। आज हम एक को पढ़ेंगे सही लिज़ातिही, कौन सी हदीस वो होती है, और ये मकबूल हदीस की पहली किस्म है। और ये सारी के सारी ख़बर अहाद की ही किस्म शुमार वो होती है। देखो, जहाँ भी आपसे कोई अगर इस तरह सवाल पूछा जाए कि ख़बर मकबूल क्या होता है या ख़बर मकबूल की कितने किस्में हैं, तो ये जहन में रख ले कि ख़बर मकबूल की टोटल 4 किस्में हैं। सही लिज़ातिही, सही लिगैरिही, और इस तरह हसन लिज़ातिही और हसन लिगैरिही। आज हम सही लिज़ातिही की तारीफ़ भी पढ़ेंगे और इसके लिए क्या शराइत होनी चाहिए वो भी है। आप लोगों ने अक्सर एक इस्तिलाह सुना होगा कि लोग कहते हैं कि ये हदीस सही है। अब ये हदीस सही है हमने तो इतना सुना है, लेकिन ये सही हदीस होता क्या है, इसके अंदर कौन कौन सी शराइत जो है ना वो होती है, आज वो हम डिस्कस वो करेंगे। तो सही हदीस जो है, सही हदीस वो होती है, इसकी इस्तिलाही तारीफ़ ये है जिसकी सनद मुत्तसिल हो और उसे रिवायत करने वाला रावी अव्वल ता आखिर आदिल हो, ज़ाबित हो, शाज़ या मालूल ना हो। यानी सही हदीस के लिए 5 शर्तें होती हैं। 5 शर्तें मतलब पहली क्या है? सनद मुत्तसिल होगी, तमाम रावी आदिल होंगे, इस तरह तमाम रावी कामिल ज़बत होंगे, और इस तरह ये हदीस शाज़ भी ना होगी, और 5 वही कि ये हदीस मालूल यानी इसमें इल्ल भी नहीं होगा। अब इन 5 शराइत में हर शर्त की मैं आपको तफसील जो है ना वो करता हूँ। देखो, इसकी सनद मुत्तसिल होगी, अगर ये 5 शराइत उसमें हो तो ये सही हदीस होगी। इसकी पहली शर्त ये है कि वो ये सनद इसकी मुत्तसिल होगी। सनद मुत्तसिल होने का मतलब ये है कि इसकी हर रावी दूसरी रावी से जो है ना वो जुड़ा हुआ होगा, यानी बीच में या दरमियान में कहीं पर भी रावी गिरा हुआ ना होगा। जिस तरह जंजीर की कड़ियाँ होती है ना एक दूसरे के साथ मुत्तसिल, इसी तरह इनके रावी भी एक ने हदीस सुनी है दूसरी से, दूसरी ने तीसरी से, तीसरी ने चौथे से, चौथे ने मिसाल के तौर पर पाँचवें से, पाँचवें ने छठे से, दरमियान में से कोई भी रावी अगर ना गिरा होगा, मिसाल पहली ने दूसरी से और दूसरी ने चौथे से और तीसरा दरमियान में हट गया, तो इस सनद मुत्तसिल वो ना होगी। तो इत्तिसाल सनद का मतलब ये होता है। दूसरा है कि इसके तमाम रावी आदिल होंगे। आदिल होने का क्या मतलब है? आदिल होने का मतलब ये है कि इसकी तमाम रावी मुत्तकी, परहेज़गार होंगे, गुनाहों से परहेज़ करने वाले होंगे, आकिल होंगे, बाले होंगे, मुसलमान होंगे। बस ये आदिल होने का ये मतलब है, ठीक है। तीसरा शर्त है कि इसके रावी जो है ना वो कामिल ज़बत होंगे। कामिल ज़बत होने का मतलब ये है कि इनके कि ऐसे अहादीस को रिवायत करने वाले का जो हाफ़िज़ा होगा ना, उनका जो माइंड होगा, ज़हन होगा, वो हाफ़िज़ा उसका मज़बूत होगा। कामिल ज़बत का मतलब ये है वो कुछ भूलता नहीं होगा। अब हाफ़िज़ा मज़बूत होने का मतलब ये है कि या तो उनको ज़ुबानी या हदीसी याद होंगी, या अगर ज़ुबानी व हदीस याद ना हो तो कम से कम किताबों में उस हदीस को क्या किया होगा, वो महफूज वो किया होगा। तो ये कामिल ज़बत होने का यही मतलब है। जो चौथी शर्त है वो ये है कि ये हदीस शाज़ भी ना होगी। शाज़ होने का मतलब क्या है? शाज़ होने का मतलब ये है कि ऐसी रावी किसी अपने से ज़्यादा कवी और सिका रावी की मुखालफत भी ना कर रहा होगा, यानी इससे जो सिका रावी होगा ये सिका रावी की मुखालफत भी ना कर रहा होगा। तो इसको मिसाल के तौर पर 2 आदमी हैं, उनमें से एक अच्छा परहेज़गार है, दूसरा थोड़ा सा कम है, तो जो कम है वो उसको उसकी बात को हम शाज़ कहेंगे, और जो ज़्यादा सिका परहेज़गार मुत्तकी है वो सिका होगा। तो मतलब ये ऐसा भी ना होगा कि मतलब वो उसकी रिवायत शाज़ वो भी ना होगी। 5वीं शर्त है कि वो हदीस मुअल्लल भी ना होगी। मतलब इसमें इल्ल मतलब ये है कि उस हदीस के अंदर कोई ऐसी फ़नी ख़राबी भी नहीं होगी। और फ़नी ख़राबी का मतलब ये होता है कि हदीस का ज़ाहिर तो ठीक लग रहा होगा, उसमें कोई ख़राबी नज़र ना आ रही होगी, लेकिन हदीस के अंदर कोई ऐसी ख़राबी होगी कि जिसकी वजह से उस हदीस के अंदर वो मुअल्लल समझा जाएगा, ठीक है ना। यानी ज़ाहिरी तौर पर अब उसको कौन पहचानता है ऐसे हदीस को जो मुअल्लल होगी? जो उसूल हदीस के माहिर लोग होते हैं, उलमा होते हैं, वो उस चीज़ को पहचान लेते हैं कि इसके अंदर क्या ख़राबी है वग़ैरह, सनद के एतबार से ख़राबी है, मतन के एतबार से ख़राबी है, तो वो चीज़ें भी वो भी ना होगी। तो ये होता है हदीस सही के अंदर 5 शराइत का होना। उसकी तफसील मैंने आपके सामने रख दी कि एक तो सनद मुत्तसिल होगी, दूसरी शर्त ये है कि रावी आदिल होंगे, तीसरी ये होगी कि कामिल ज़बत यानी हाफ़िज़ा मज़बूत होगा,
چوتھی شرط یہ ہوگی کہ وہ شاذ نہیں ہوگا، اور پانچویں شرط یہ ہوگی کہ وہ معلل بھی وہ نہ ہو۔ اگر آپ سے سوال پوچھا جائے کسی انٹرویو میں یا ٹیسٹ میں کہ حدیث صحیح کے لیے کتنے شرائط کا ہونا ضروری ہے، تو یہ 5 شرط اس کے لیے وہ ضروری وہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ہو گیا، یہ یہاں پر جو انہوں نے لکھا ہے یہ ساروں کی تفصیل میں نے آپ کے سامنے وہ رکھ دی کہ 5 شرائط وہ کون کون سی وہ ہونی چاہیے۔ اور اس کی مثال یہ ہے کہ صحیح حدیث کی اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ اس کی کوئی مثال دے، تو یہ صفحہ نمبر 65 پر آپ دیکھیں، یہ جو حدیث انہوں نے بیان کی ہے نا، قال اخبرنا مالک عن ابن شہاب عن محمد ابن جبیر بن مطعم عن ابی قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرأ فی المغرب بالطور فہذا الحدیث صحیح۔ اب یہ حدیث صحیح، اس ایک اس میں 5 شرائط جو ہے نا یہ پائی جاتی ہے جو میں نے آپ کو وہ بتا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب صفحہ نمبر 66 پر دیکھیں، ایسے حدیث کا پھر حکم کیا ہوگا۔ ایسے حدیث کا حکم یہ ہو کہ اس پر عمل کرنا واجب ہے، اور اس کا انکار کرنا وغیرہ یہ گمراہی ہے، اور اس پر لا محالہ ضروری عمل وہ کیا جائے گا۔ اب صفحہ نمبر 66 پر آپ دیکھیے کہ یہاں جو لکھا ہے 6 نمبر پر، المراد بقولہم ھذا حدیث صحیح او ھذا حدیث غیر صحیح۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ جو کہتے ہیں لوگ نا کہ یہ حدیث صحیح ہے اور یہ حدیث غیر صحیح، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ صحیح ہونے کے لیے یہ 5 شرطیں جس حدیث کے اندر ہوگی وہ صحیح ہوگی، اور جس حدیث کے اندر یہ 5 شرائط نہ ہو وہ حدیث غیر صحیح وہ کہلائے گی، ٹھیک ہے نا۔ اچھا یہ بھی ہو گیا۔ اب نیچے آ جائے صفحہ نمبر 68 پر، آپ دیکھیں ما هو اول مصنف فی صحیح المجرد، یعنی صحیح احادیث میں سب سے پہلے لکھی جانے والی کتاب جو ہے نا وہ کون سی ہے؟ تو صحیح احادیث پر لکھی جانے والی سب سے پہلے جو کتاب ہے وہ صحیح بخاری ہے۔ اور مجھ سے خود بھی اس دفعہ بھی ایس میں یہ انٹرویو میں سوال پوچھا گیا تھا کہ سب سے پہلے احادیث پر لکھی جانے والی کتاب یا سب سے صحیح ترین کتاب کون سی ہے؟ تو میں نے کہا وہ بخاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، وہ تو موطا امام مالک ہے جو سب سے پہلے لکھی گئی ہے۔ تو پھر میں نے کہا کہ وہ پہلے اس پر امت کا اجماع تھا موطا امام مالک پر، لیکن بعد میں جب بخاری کو لکھا گیا تو پھر بخاری پر سب علماء کا کیا ہوا، اجماع وہ ہو گیا اس کے صحت پر۔ تو سب سے پہلے جو صحیح ترین کتاب ہے وہ کون سی ہے؟ بخاری ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ صفحہ نمبر 69 پر یہ آپ دیکھیں، حل استوعب الصحیح او التزمہ، یعنی کیا صحیح بخاری کے اندر تمام صحیح احادیث موجود ہیں یا نہیں؟ تو اس پر ایک زبردست بحث کی ہے علامہ مفتی تقی عثمانی صاحب نے۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو، اگر کوئی بندہ یہ کہہ دے کہ بخاری کے اندر صرف صحیح احادیث ہے، باقی کہیں پر بھی صحیح احادیث نہیں ہے، تو یہ کہنا بھی غلط ہے، اور یہ بھی غلط ہے کہ بخاری نے تمام صحیح احادیث کا احاطہ کیا ہے، تو یہ بھی غلط ہے۔ یہ دونوں باتیں یعنی غلط ہے، مطلب یہ کہ جتنے صحیح احادیث ہیں وہ بخاری کے اندر ہے اور باقی کہیں پر نہیں ہے، تو یہ بھی غلط ہے۔ اور یہ بھی غلط ہے کہ صحیح بخاری کے علاوہ کہیں پر ہمیں صحیح احادیث نہیں ملے گی، یہ کہنا بھی غلط ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ امام بخاری خود فرماتے ہیں کہ میں نے 6 لاکھ احادیث صحیح مجھے زبانی یاد تھی، لیکن میں نے بخاری کے اندر صرف 7275 ٹوٹل احادیث ہے، میں نے یہ لکھ دی، اور باقی کو میں نے طوالت کی خاطر وہ چھوڑ دیا کہ پھر کتاب بہت لمبی ہو جاتی، چھوڑی ہو جاتی، اس لیے میں نے باقی احادیثوں کو لکھنا گوارا وہ نہ کیا۔ اب سوال یہ ہے کہ ٹھیک ہے 6 لاکھ احادیث صحیح تھی، اور امام بخاری نے 7275 احادیث وہ لکھ دی اپنی کتاب میں، باقی ہمیں کہاں ملے گی؟ تو جو باقی احادیث ہے وہ صحیح مسلم میں بھی ہمیں ملیں گی، صحیح ابن حبان ایک حدیث ہے وہاں پر بھی مل سکتی ہے، صحیح ابن خزیمہ بھی مل سکتا ہے، حافظ المستدرک ایک کتاب حدیث کے وہاں پر بھی یہ چیزیں ہمیں وہ مل سکتی ہے۔ تو یہ تمام کی تمام احادیث ہمیں وہاں بھی وہ مل سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بخاری کے اندر اتنی احادیث ہے، لیکن بخاری کے اندر جو 7275 احادیث ہے یہ مقررات سمیت ہے۔ اب مقررات احادیث کون سی حدیث سے ہوتی ہیں؟ مقررات احادیث وہ حدیثیں ہوتی ہیں کہ جو بار بار دہرائی گئی ہو، یعنی ایک حدیث ہے اور جو بار بار دہرائی جائے تو اس کو مقرر احادیث کہا جاتا ہے۔ اگر بخاری میں ٹوٹل احادیث 7275 ہے، اس میں اگر ہم مقررات کو نکالیں گے تو باقی جو صاف بچتی ہے وہ 4000 احادیث ہے۔ اس طرح امام مسلم کے اندر جو کتاب ہے مسلم شریف میں، اس میں تقریباً 12,000 ٹوٹل احادیث سے، اس میں بھی اگر مقررات کو ہم نکال لیں تو باقی جو رہ جاتی ہے وہ کتنی ہے؟ وہ بھی 4000 وہ رہ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ صفحہ نمبر 71 تک یہ ہم نے پڑھا، یہ آج تک انشاءاللہ اتنا ہی کافی ہے۔ آپ لوگ آن لائن نہیں آتے اس ٹائم میں اکثر، تو میں نے لیکچر جو ہے نا وہ ریکارڈ کر دیا، یہ گروپ میں ابھی سینڈ کر رہا ہوں، پھر بھی آپ سنیں، غور سے سنیں، کہیں پر کنفیوژن ہو بے شک مجھ سے پوچھے پھر۔ اور اگر آپ لوگ باقاعدہ کلاس لیتے ہیں آڈیو کال پر جس طرح ہم لیتے تھے پہلے، تو پھر بھی مجھے بتا دیں، اس طریقے سے میں آپ کو پڑھا دوں گا۔
اور اس کے بعد جو باقی کلام ہے یہ بعد میں پڑھیں گے۔